फ्रेंड्स 2023 के मुताबिक अमेरिका की कुल आबादी 34 करोड़ 6,023 अफराद पर मुश्तमिल है और उनका जीडीपी 26,896 ट्रिलियन डॉलर, जबकि पाकिस्तान की कुल आबादी 24 करोड़ 14,92,197 अफराद है और पाकिस्तान का जीडीपी है सिर्फ 340,64 बिलियन डॉलर। अमेरिका की आबादी पाकिस्तान से सिर्फ 10 करोड़ ज्यादा है, जबकि सालाना आमदनी में अमेरिका पाकिस्तान से 78 गुना आगे है। पाकिस्तान के अकॉर्डिंग अमेरिका का जीडीपी होना चाहिए था 500 बिलियन डॉलर। तब हम कह सकते थे कि पाकिस्तान ठीक जा रहा है। अगर अमेरिका का जीडीपी 160 बिलियन डॉलर ज्यादा है तो उसकी आबादी भी तो 10 करोड़ ज्यादा है। लेकिन अमेरिका का जीडीपी अकेला 896 भी नहीं बल्कि 26,896 बिलियन डॉलर है, पाकिस्तान से 78 टाइम्स मोर। इसके अलावा अगर हम पाकिस्तान का जर्मनी और जापान से मुवाजना करें तो जर्मनी की कुल आबादी सिर्फ 8 करोड़ 32,80,601 अफराद, जबकि जापान की पॉपुलेशन 12 करोड़ 30,73,454 अफराद है। सिर्फ 8 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल जर्मनी 4.4 ट्रिलियन डॉलर जीडीपी के साथ पाकिस्तानी जीडीपी से 13 गुना बड़ा है। जर्मन इकोनॉमी इज 13 टाइम्स लार्जर देन पाकिस्तान विद अ पॉपुलेशन ऑफ ओनली 83 मिलियन। जबकि जीडीपी के एतबार से जापान 4.23 ट्रिलियन डॉलर के साथ पाकिस्तान से 12 गुना बड़ा है, 12 टाइम्स बिगर, सिर्फ 12 करोड़ आबादी के साथ। लोग पाकिस्तान से आधे और उनकी सालाना आमदनी या कमाई पाकिस्तान से 12 गुना ज्यादा। जबकि सेकंड वर्ल्ड वार में जर्मनी और जापान ऑलमोस्ट मुकम्मल तबाह हो गए थे। पाकिस्तान में तो फिर भी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर था 1950 में और तरक्की के मौके भी, लेकिन जर्मनी और जापान तो कई दूसरे ममालिक की कॉलोनीज बन चुके थे। ये दोनों कौमें मुकम्मल आजाद भी नहीं थी। हमसे कई सालों बाद कामयाबी की शहराह पर बिल्कुल जीरो से तरक्की के सफर का आगाज करने वाली ये दोनों कौमें आज पाकिस्तान से कोसों मील आगे हैं। हम इनसे कहीं पीछे अंडर डेवलप कंट्रीज में रह गए, जबकि असल में परेशान और बदहाली की शिकार इन दोनों कौमों के नाम आज कामयाब और तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में आपको सरे वर्क मिलेंगे। हम क्यों इतना पीछे रह गए? दोस्तों, थिंक एंड ग्रो रिच में बयान करदा फलसफे को असल मायनों में समझने और इससे भरपूर फायदा हासिल करने के लिए मंदरजा बाला कंपैरिजन और मंदरजा ज़ैल तमहीद आई थिंक बेइंतहा जरूरी है। चीन, जर्मनी, जापान, दोस्तों ये वो ममालिक है जिन्होंने कामयाबी की शहराह पर तरक्की का सफर हमसे कई सालों बल्कि दहाइयों बाद में शुरू किया और आज इनका शुमार वर्ल्ड की टॉप 5 इकोनॉमीज में होता है। वजह, उन ममालिक के शहरियों का दौलत की अहमियत को असल मायनों में समझना, उनके बड़ों और समाजी रहनुमाओं का अपने शहरियों को दौलत, बिजनेस, तरक्की, कामयाबी, खुशहाली से मुतल्लक मुकम्मल हकीकी और लॉजिकल मालूमात फराहम करना। एज कम्पेयर पाकिस्तान के समाजी रहनुमा जो आज भी मुसलसल कहे जा रहे हैं कि थिंक एंड ग्रो रिच बुक दौलत कमाने के असूलों या फलसफे पर मुश्तमिल नहीं, पैसा सब कुछ नहीं होता बेटा। जबकि पाकिस्तान पिछली कई दहाइयों से IMF के सामने झुकता आ रहा है पैसों की खातिर। दोस्तों, पैसा सब कुछ नहीं होता, ये हकीकत है। कोई एक चीज किसी इंसान के लिए सब कुछ हो ही नहीं सकती, लेकिन ये फिक्रा जो आम इस्तेमाल किया जाता है कि पैसा सब कुछ नहीं होता, ये फिक्रा बहुत खौफनाक और तबाहकुन है। मिसाल के तौर पर अगर मैं आपसे कहूँ कि स्क्रीन पर जाहिर होने वाली ये चीज क्या है, तो आप बोलोगे कि ये रोटी है जो कि आपकी जिंदगी की जामन है। और अगर मैं इसी रोटी को एक खतरनाक जानलेवा जहर में डिप करके दोबारा आपसे पूछूं कि ये क्या है, तो अब भी आप बोलोगे कि ये रोटी है, लेकिन अब ये आपकी जिंदगी की जामन हरगिज नहीं, बल्कि अब ये आपकी मौत का परवाना होगी। बिल्कुल इसी तरह पैसा सब कुछ नहीं होता, ये एक जहर आलूद बयान है, जबकि हकीकत ये है कि पैसा बहुत कुछ होता है। दोस्तों, मैंने कई घर तबाह होते टूटते देखे हैं सिर्फ पैसों की कमी की बदौलत। कई घरों को जहन्नम नजीर बना देखा है पैसों की वजह से। और मैं खुद भी एक लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक रखता हूँ। मैं भी पढ़ाई दरमियान में छोड़कर पिछले 3 सालों से अपने मोहल्ले के कारखाने में सारा दिन काम करता हूँ घर का सिस्टम चलाने के लिए, और अब पार्ट टाइम डेली 3 से 4 घंटे निकाल कर यूट्यूब पर स्ट्रगल कर रहा हूँ। दोस्तों, पैसा बहुत कुछ है, बहुत सी बीमारियों का इलाज ही सिर्फ पैसा है। आज अगर अमेरिका सुपर पावर है तो वो सिर्फ अपने हुकूमती स्ट्रक्चर की वजह से नहीं, बल्कि अमेरिका सुपर पावर है एलोन मस्क, जेफ बेजोस, मार्क जकरबर्ग, बिल गेट्स, लैरी एलिसन, वॉरेन बुफेट, लैरी पेज, सर्जी ब्रिन और इन जैसे सैकड़ों हजारों शहरियों की बदौलत जो अपने अंदर मौजूद पोशीदा सलाहियतों को दरियाफ्त करके सारी दुनिया से दौलत कमाते हैं और अपने मुल्क को तरक्की देते हैं, और इसी तरह दूसरे तरक्की याफ्ता ममालिक के शहरी भी।
ایک امیر دولتمند اور ترقی یافتہ انسان بننے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ نپولین ہل نے اسی سوال کے جواب میں اپنی مشہور زمانہ کتاب تھنک اینڈ گرو رچ میں مکمل روڈ میپ ترتیب دیا ہے، جس پر چل کر کوئی بھی انسان چاہے وہ کسی بھی ملک، نسل، برادری، مذہب، قومیت سے تعلق کیوں نہ رکھتا ہو، عظمت کی بلندیوں پر پہنچ سکتا ہے۔ نپولین ہل کی 25 سالہ ریسرچ پر مشتمل کتاب تھنک اینڈ گرو رچ حقیقت میں ایک ایسا سائنسی فارمولہ ہے جس کو اگر کوئی شخص خود پر اپلائی کرے تو نتیجہ صرف ایک ہی ہوگا: کامیابی، دولت، خوشحالی، عظمت۔ دوستو، یہ کتاب بنیادی طور پر 13 پرنسپلز پر مشتمل ہے۔ ان 13 پرنسپلز کو اچھے سے سمجھنا اور انہیں اپلائی کرنا ایک سکسیسفل پرسن بننے کے لیے بہت ضروری ہے۔ نمبر 1 پرنسپل آف سکسیس، ڈیزائر۔ دوستو، آپ نے اپنے لیے گول سیٹ کیا ہے اور آپ اسے ایک محسوس مدت میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ تب تک اس کے قریب بھی نہیں جا پاؤ گے جب تک کہ آپ کے اندر اسے حاصل کرنے کی شدید خواہش پیدا نہ ہو، برننگ ڈیزائر نہ ہو۔ اوتھر کہتا ہے کہ آپ بڑے سے بڑے مائل سٹون کو بھی اچیو کر سکتے ہیں اگر آپ اپنی تمام تر صلاحیتیں، انرجی اور پاور اس ایک گول کو حاصل کرنے کے لیے وقف کر دے تو۔ یہاں اوتھر 6 پوائنٹس پر مشتمل ایک مشق پریکٹس کرنے پر زور دیتا ہے۔ نمبر 1 پوائنٹ، آپ کتنی دولت حاصل کرنا چاہتے ہیں اسے ایک خاص ڈائری میں خوبصورتی کے ساتھ لکھے۔ مجھے دولت چاہیے یا بہت دولت چاہیے، یہ کہنا کافی نہیں ہوگا، بلکہ ایگزیکٹ نمبر تحریر کریں کہ مجھے 10 لاکھ روپے چاہیے یا 1 کروڑ یا 10 کروڑ۔ دوستو، چونا کے اوتھر کا اس کتاب کو لکھنے کا حقیقی اور بنیادی مقصد لوگوں کو بڑے بزنس امپائر کھڑے کرنے اور دولت مند بننے سے متعلق آگاہی فراہم کرنا تھا۔ اس لیے نپولین ہل یہاں اور ساری کتاب میں دولت ہی کا ذکر کرتا ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ، یہ طے کیجئے کہ اس دولت کو حاصل کرنے کے لیے آپ کے پاس پلان کیا ہے۔ آپ کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں یا کسی محکمے کو اپنی خدمات فروخت کرنا چاہتے ہیں اور آپ اس کے لیے کتنی سٹرگل کر سکتے ہیں، اسے باقاعدہ تحریر کریں۔ پوائنٹ نمبر 3، یہاں وہ تاریخ درج کریں جب تک آپ چاہتے ہیں کہ اوپر تحریر کردہ رقم آپ کے قبضے میں آ جائے، کیونکہ ایک مقصد بغیر کسی ڈیڈ لائن کے صرف ایک خواب ہے۔ فورتھ پوائنٹ، اپنے پلان کو 2 یا 2 سے زیادہ پوائنٹس میں تقسیم کریں، تجاویز بنائیں اور ان پر مرحلہ وار مگر فوراً عمل کرنا شروع کر دیں، چاہے آپ کے پاس وسائل نہ ہونے کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ صحیح وقت کا انتظار نہ کریں۔ پوائنٹ نمبر 5، صاف، واضح اور مختصر جدول بنائیں جس میں آپ مقدار رقم، تاریخ اور وقت جب تک آپ کو یہ دولت چاہیے اور تیسرے خانے میں اپنا پلانز یا تجاویز مختصر طور پر تحریر کریں۔ لاسٹ پر اوتھر اوپر لکھی تحریر کو ہر دن صبح و شام 2 مرتبہ باواضح بلند پڑھتے رہنے کی پرزور تلقین کرتا ہے جب تک کہ آپ اپنے مقصد کو حاصل نہ کر لیں۔ حصول مقصد کے لیے اپنے دماغ کی ٹریننگ میں یہ مشق بہت اہم و ضروری ہے۔ ناؤ دا سیکنڈ پرنسپل آف سکسیس، فیتھ، یقین۔ ذہن انسانی یقین کے بغیر کمزور، غیر مؤثر اور بیکار آلہ ثابت ہوتا ہے۔ حصول مقصد کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو خود پر یقین ہو کہ میں یہ کر سکتا ہوں۔ اگر آپ نے کوئی گول سیٹ کیا اور پھر ڈرنے لگے کہ میں یہ کیسے حاصل کروں گا، یہ بہت مشکل ہے، میں نہیں کر پاؤں گا، تو یقیناً آپ کبھی کچھ نہیں کر پاؤ گے۔ اس کے برعکس اوتھر کہتا ہے کہ یقین ایک کیفیت ذہن ہے جو سب کانشیس مائنڈ میں کسی خیال یا تصور کو بار بار دہرا کر پیدا کی جاتی ہے۔ ہمیشہ مثبت خود کلامی کیجئے کہ میں یہ کر سکتا ہوں، آج نہیں تو کل، لیکن میں یہ کر سکتا ہوں۔ حصول دولت کی جانب تیسرا قدم، آٹو سجیشن۔ دوستو، آپ کے دماغ کا وہ حصہ جہاں خیالات پیدا ہوتے ہیں یعنی کانشیس مائنڈ، اور وہ حصہ جہاں پہنچ کر خیالات عملی شکل میں ڈھلتے ہیں یعنی سب کانشیس مائنڈ، ان کو ملانے کا ذریعہ ہے آٹو سجیشن، ذاتی تحریک۔ دوستو، آٹو سجیشن انتہائی اہم ترین اور بڑا کنسیپٹ ہے جس کو گہرائی سے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اس موضوع پر ایک سیپریٹ ویڈیو مکمل تفصیل کے ساتھ اس چینل پر موجود ہے کہ اس کنسیپٹ کو کس نے دریافت کیا، آٹو سجیشن کے فائدے اور نقصانات، اسے پریکٹس کرنے کا طریقہ، آٹو سجیشن کے کام کرنے کا پیٹرن، کانشیس اور سب کانشیس مائنڈ میں فرق۔ ان تمام پوائنٹس پر مکمل وضاحت آپ کو میری اس ویڈیو میں مل جائے گی، اور میرا یہ دعویٰ ہے کہ آٹو سجیشن پر اتنی ڈیٹیلڈ اور مکمل ویڈیو آپ کو پورے یوٹیوب پر اور کہیں نہیں ملے گی۔ اگر آپ دولت کو لے کر سیریس ہیں تو لنک میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، اس ویڈیو کے بعد ضرور چیک آؤٹ کیجئے گا۔ پرنسپل نمبر 4، اسپیشلائزڈ نالج۔ دوستو، علم کی 2 قسمیں ہیں، ایک عام جنرل نالج، مثلا مختلف شعبوں سے متعلق کچھ بیسک معلومات ہونا، جبکہ دوسری ہے اسپیشلائزڈ نالج، کسی ایک خاص شعبے کی زیادہ سے زیادہ معلومات ہونا۔
ऑथर कहता है कि हसूल दौलत के लिए जर्नल नॉलेज आपके लिए कारआमद नहीं हो सकता। अगर आप बड़ी मिकदार में दौलत या कोई बिजनेस एम्पायर खड़ी करना चाहते हैं तो आपके पास किसी एक खास फील्ड में स्पेशल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, कोई भी छोटा या बड़ा काम शुरू इंसान के दिमाग में पैदा होने वाले किसी एक ख्याल से ही होता है। आइजैक न्यूटन दरख्त के पास ग्रेविटी दरियाफ्त करने नहीं बैठा था, लेकिन जब उस दरख्त से एक सेब नीचे गिरा तो न्यूटन के जहन में एक सोच पैदा हुई कि आहर ये सेब नीचे जमीन पर ही क्यों गिरा, ये ऊपर आसमान की तरफ भी तो जा सकता था। इस तरह उसने तहकीक करके कशिश शकल दरियाफ्त की। ऑथर अपने 5वें प्रिंसिपल में इसी चीज यानी इमेजिनेशन पर जोर देता है कि नए और मुनफरिद ख्यालात के लिए आप में सोचने समझने की स्ट्रॉन्ग कैपेबिलिटी होनी चाहिए। इंसान की ख्वाहिश या अज़म को ज़हनी इमेजिनेशन पावर नई शक्ल सूरत और कुव्वत अमल अता करती है। दोस्तों, वीडियो बहुत तवील हो चुकी है। नेक्स्ट 8 प्रिंसिपल मैं इस वीडियो के सेकंड पार्ट में आपके साथ शेयर करूंगा। अगर आप ऑडियो में इस किताब को सुनना चाहते हैं या PDF में पढ़ने के ख्वाहिशमंद है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इन दोनों के लिंक्स मौजूद हैं, वहां से डाउनलोड करके आप मुस्तफीद हो सकते हैं। मैंने ये PDF बुक परचेज की थी, लेकिन आपको मैं फ्री में ही दे रहा हूँ। लास्ट पर दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें। मजीद ऐसी बेहतरीन वीडियो से बर वक्त फायदा हासिल करने और अपने भाई की हौसला अफजाई के लिए अब तक के लिए इतना ही। बहुत जल्द अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।